बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका होस्ट उस्मान अली गोंदल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैंने आपको कुछ दिन पहले अफ़गानी क्रिकेटर्स की हलाकत के बारे में खबर दी थी, जिसमें जो भारतीय पॉलिटिशियंस हैं उनकी तरफ से पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात की बौछार की गई कि शायद ये पाकिस्तानी हमले में जाँ बहक हुए हैं। इसी तरह उन्होंने आग लगाने की भी कोशिश की कि दोनों अतराफ़ ऑलरेडी पहले ही मुश्तिल हैं, तो उनको और मुश्तिल किया जाए और भड़काया जाए। तो ये एक इस तरह के जब मामलात होते हैं, जब इस तरह की चीज़ें होती हैं, कोई भी ज़िम्मेदार स्टेट ऐसा नहीं करती। जितनी भी ज़िम्मेदार स्टेट्स हैं वो ये करती हैं, कोशिश करती हैं कि किसी तरह से मामलात को सुलझाया जाए। लेकिन यहाँ पे जो भारत के अंदर क्रिकेट को लेके बहुत ज़्यादा पाया जाता है कि क्रिकेट भारत की बहुत अच्छी है, क्रिकेटर्स वहाँ पे बहुत अच्छे हैं। मेरे फेवरेट क्रिकेटर्स MS धोनी, इसी तरह बहुत ज़्यादा क्रिकेट में हमेशा से उनकी परफॉर्मेंस का मैं मदाह रहा हूँ कि उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है। लेकिन वहाँ पे इन्वायरमेंट क्या मिलता है क्रिकेटर्स को? इंटरनेशनल क्रिकेटर्स जब जाते हैं तो उनके लिए, उनकी हिफाजत के लिए वहाँ पे क्या एक सिक्योर मुल्क है भारत के, जहाँ पे आज़ादी के साथ जो दूसरे जितने भी क्रिकेटर्स हैं, ख़ास तौर पे ख़वातीन क्रिकेटर्स जो हैं, वो क्या एक जगह से दूसरी जगह पे मूव कर सकती हैं? क्या आज़ादाना वो अपने रेस्टोरेंट से, वो अपनी रहाइश से, जहां उनको ठहराया गया है, वहां से चंद मीटर की दूरी पे कॉफ़ी पीने जा सकती हैं? तो आज की जो न्यूज़ है वो बड़ी ही भारी दिल के साथ बयान कर रहा हूँ। जो एशिया का कल्चर है वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। हमारे एशिया में जो सबसे बड़ी चीज़ है वो, चाहे मुसलमान हैं, चाहे हिंदू हैं, चाहे किसी भी मज़हब से आप ताल्लुक़ रखते हैं, मेहमान नवाजी में एक अपना मुकाम रखते हैं। एशिया का ये कल्चर है कि मेहमान को, अगर वो हिंदू हैं तो वो मेहमान को भगवान का रूप करार देते हैं। इसी तरह मुसलमान मेहमान को अल्लाह की रहमत करार देते हैं। इसी तरह डिफरेंट जितने भी मज़ाहिब हैं वहाँ पे मेहमान की एक ख़ास इज़्ज़त और तकरीम है कि आपने उसकी मेज़बानी करनी है जितनी आप कर सकते हैं। तो जो भारत में जो वाक़या हुआ है वो बहुत ही एक भारी दिल के साथ मैं ये बयान करने जा रहा हूँ। भारत की रियासत है मध्य प्रदेश, उसका शहर है इंदौर। वहाँ पे इस वक्त आप जानते हैं ICC क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है, जहाँ पे ख़वातीन क्रिकेटर्स जो हैं वो हिस्सा ले रही हैं। पूरी दुनिया के जो खिलाड़ी हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं। तो उस वक़्त ये होता ये है कि ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर्स अपनी रहाइश से निकलती हैं, जो कि रेडिसन ब्लू होटल में वहाँ पे ठहरी थी। वो अपनी रहाइश से निकल के चंद मीटर के फासले पे वहाँ पे कैफ़े था, वहाँ से वो कॉफ़ी पीने के लिए जाती हैं। अभी वो निकलती ही हैं कि वहाँ पे कुछ लोग आ जाते हैं, वो लड़के उनको घेर लेते हैं, पहले उनके साथ बदतमीज़ी करते हैं, आवाज़ें कसते हैं और फिर उनको टच करते हैं, बैडली टच करते हैं, जिसकी वजह से वो फ़ौरन भाग के वो पहले शोर मचाती हैं। शोर मचाने के बाद वो भागती हैं और भाग के अपनी जान बचाती हैं। और आके जब रेडिसन ब्लू होटल के गेट के ऊपर गार्ड उनको देखते हैं तो गार्ड उनको प्रोटेक्ट करते हैं। तो ये सूरत हाल है कि 2 ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर्स को जिनसी तौर पे हरासा किया गया है। और इसकी रिपोर्ट उनकी जो कोच थी डैनी सिमंस, उन्होंने इसकी रिपोर्ट की। उन्होंने उसी वक्त SOS कॉल की, उन्होंने बुलाया, पुलिस को बुलाया और इसकी तहकीकात तो शुरू हो गई। लेकिन ये जिस तरह के हालात हैं इस वक्त, जो एक मेहमान आए हुए हैं आपके पास, वो भी महफूज नहीं है। मैंने आपको इससे पहले भी बताया था कि भारत की ख़ास तौर पे जब से BJP की गवर्नमेंट आई है, BJP की गवर्नमेंट कतई तौर पे इस अहल नहीं है कि वो ख़वातीन को बचा सके। जो ख़वातीन के साथ हो रहा है इस वक्त भारत में, वो नाकाबिले बयान है और नाकाबिले बर्दाश्त है। तो इस हवाले से जो कांग्रेस के लोग हैं वो भी बहुत दुहाई दे रहे हैं। उन्होंने भी इसको कहा है कि ये इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा बदनामी का बायस बने हैं। तो ये जो ICC वर्ल्ड कप जो कि 30 सितंबर से जारी है, तो इस वक्त फाइनल मैचेस होंगे, स्टार्ट हो रहे होंगे। तो ये आपको स्क्रीन के ऊपर ट्वीट भी नज़र आ रहा है जो कि शरा कुमार हैं इंडिया के। उन्होंने कहा है, इंडिया इज़ नोन फॉर इट्स
hospitality incidents like the harassment of Australian women cricketers indoor tarnation our image. Let's stand together for women dignity and strict justice. Strict legal action has been taken on the same. اس طرح انہوں نے مطلب بتایا کہ انڈیا جو ہے وہ ایک کلچر ہے، ایک اچھا کلچر ہے انڈیا کا، لیکن اس طرح کی حرکتیں جو انڈین کرکٹ کنٹرول بورڈ ہے اس کے صدر شکلا جی نے بھی اس کی بہت مذمت کی ہے، لیکن کیا مذمت سے جو امیج ہے، جو اس وقت انڈیا کی جو انوائرمنٹ ہے انڈیا کے اندر، کیا وہ بدل جائے گا؟ تو ضرورت یہ ہے کہ انڈیا کے اندر، بھارت کے اندر جو اس وقت انوائرمنٹ ہے، جو وومن پروٹیکشن کے حوالے سے جو کرنے والی چیزیں ہیں وہ نہیں کی جا رہی، اور کھلی چھوٹ ہے تمام، خاص طور پہ جو بی جے پی کے لوگ ہیں ان کو یہ کھلی چھوٹ ہے کہ وہ کسی کی بھی عزت کو تار تار کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو ڈیفرنس ہے ذات پات کا، اس کے اوپر بھی میں نے ویڈیو بنائی تھی، تو یہ جس کے اوپر لاسٹ آپ نے ویک میں دیکھا کہ ایک آئی جی نے خود کو شوٹ کر لیا، تو اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ خاص طور پہ جو غیر ملکی مہمان ہیں ان کے ساتھ تو اس طرح کی حرکت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کتنے دیش ہیں جو اس وقت جن میں کرکٹ ورلڈ کپ ہوتا ہے، کتنے کرکٹ میچز ہوتے ہیں، وومن ٹیمز جاتی ہیں، لیکن یہ ہسٹری کا پہلا واقعہ نہیں ہے انڈیا۔ یہ انڈیا میں اس سے پہلے بھی ایک 55 ایئرس اولڈ جیمی میچل نے بھی یہ کہا تھا، جب وہ انڈر 19 میں تھے، انہوں نے کہا تھا کہ مجھے ڈاکٹر نے، جب میں سری لنکا اور انڈیا کے دورے پہ تھا تو مجھے ڈاکٹر نے بے ہوشی کا انجیکشن لگا دیا تھا، اور دوسرے دن میرے ساتھ جب میں واپسی میں نے آنا تھا تو تب مجھے پتہ چلا کہ میرے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ تو یہ اس طرح کے واقعات اس سے پہلے بھی بھارت میں ہو چکے ہیں۔ تو یہ مطلب اتنی فرسٹریٹڈ نیشن، میں نہیں سمجھتا کہ سب لوگ برابر نہیں ہوتے، لیکن جب سے بی جے پی کی حکومت آئی ہے تب سے یہ زیادہ ہے۔ خاص طور پہ یہ جو ذات پات کا کلچر ہے، اور اسی طرح یہ جو فرسٹریشن ہے، اس کو کس طرح سے کم کیا جاتا ہے، انڈین گورنمنٹ کو اس کے اوپر سوچنا ہوگا، تمام پارٹیز کو اس کے اوپر بیٹھ کے کوئی لائحہ عمل اختیار کرنا ہوگا کہ جب آپ کی مہمان انٹرنیشنل جو گیسٹ ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں، تو جو لوکل لیول پہ جو گلی محلے کی خواتین ہیں جو اپنے روزمرہ کالج اسکول جاتی، تو ڈھیر ساری آپ اس کی ریشو نکال لیں تو کتنے زیادہ لوگ جو ہیں وہ جن کو ہراسانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس پہ ڈیٹیل سے ان کو بیٹھنے کی ضرورت ہے۔ اگر دیکھا جائے سوشل میڈیا کی پوسٹ کے اوپر، تو بہت سارے صارفین جو ہیں، بہت سارے جو یوزرز ہیں فیس بک کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، اس وقت یہ بحث جاری ہے، لیکن لوگ یہ بھی کہتے ہیں، یہ میں اپنی دوسرے ممالک کی بات نہیں کر رہا، یہ بات کر رہا ہوں میں بھارت کے اندر سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں، لوگ اس کے اوپر جو اچھے لوگ ہیں وہ آواز اٹھاتے ہیں، وہ اپنی آواز کو سوشل میڈیا کے اوپر، سوشل میڈیا کی نظر کرتے ہیں تاکہ لوگ اس سے بہتری حاصل کر سکے، چاہے گورنمنٹ اس سے بہتری کی کوئی امید گورنمنٹ کے اندر پیدا ہو جائے۔ تو انہوں نے یہ بھی کہا، لوگوں نے، مختلف صارفین نے انہوں نے کہا کہ اب یہاں پہ بھارت کی ساکھ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے، ڈیفینٹ ہے پہنچا ہے، لیکن اب اس میں کرنا کیا ہے؟ انہوں نے ایک اور جو کہ میں نے ٹویٹ پڑھا وہ بڑا حیران کن تھا اور دردناک تھا، انہوں نے کہا یہ تو مغربی ممالک سے ہیں اور ان کے سیکیورٹی آفیسر نے سٹینڈ لیا اور رپورٹ درج کروائی، ادروائز اگر یہ ہمارے دیش کی ہوتی تو نہ کوئی رپورٹ ہوتی، نہ کوئی اس کا ریکارڈ ہوتا، اور شاید یہ واقعہ جو ہے اس کو کسی ریکارڈ میں بھی نہ لایا جاتا، نہ ہی اس کے لیے کوئی آواز اٹھائی جاتی۔ تو یہ بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے۔ اس کے اوپر اپوزیشن اور گورنمنٹ کو مل کے بیٹھ کے کوئی لائحہ عمل اختیار کرنا چاہیے، اور جن لڑکوں نے یہ حرکت کی ہے ان کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے، ہاں وہ کسی بھی پارٹی سے ہوں، ہاں وہ کسی بھی مذہب سے ہوں، ہاں وہ کسی بھی ذات سے ہوں۔ تو سب سے زیادہ جو ضروری مودی جی دیکھتے ہیں، وہ سب سے پہلے دیکھتے ہیں یہ مودی جی کی ناکامی ہے، اور مودی جی کو اس پہ کرارا جواب ملنا چاہیے۔ تو جتنے بھی لوگ، جتنے بھی دوست یہاں پہ ان آسٹریلوی کرکٹرز کے لیے آواز بلند کرنا چاہتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ یہ جو ہراسانی کا خواتین کے اوپر جو ظلم و جبر ہو رہا ہے اس کو ننگا کیا جا سکے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ذرا نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد۔